खुदा उनके ज़िंदा जलालिया बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। कलाम खुदा में लिखा है कि बामौका बात ऐसे है जैसे रुपेली टोकरियों में सोने के सेब। कलाम खुदा की इस वर्ष की रोशनी के अंदर आप तमाम तर लोग इस बात से वाकिफ़ हैं कि माह रमज़ान का मुक़द्दस महीना का आगाज़ हो चुका है और बहुत सारे हमारे मुस्लिम भाई जो हैं इस मुक़द्दस महीने से इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं। तो जब भी इस महीने का आगाज़ होता है तो तमाम तर नशे के अड्डे जो हैं उनको बंद कर दिया जाता है, उनको जो है सील करवाया जाता है कि वहाँ पर किसी किस्म की जो है ये शराब या कोई भी ऐसा नशा जो है वो फ़रोख्त ना किया जाए। तो मेरे अज़ीज़ों, जब भी बात शराब की होती है तो सर फ़हरिस्त अगर किसी का नाम लेकर या किसी फ़िरके को आगे रखा जाता है कि जी इनके मज़हब के अंदर शराब पीना जायज़ है और परमंड भी इन्हीं के नाम पर इशू किए जाते हैं, मसीहों के नाम पर इशू किए जाते हैं, क्योंकि इनका मज़हब इन्हें इजाज़त देता है कि ये शराब नोशी करें। इवन वो ये भी कहते हैं कि इनके मुक़द्दस मुकामों के अंदर जो है एक रस्म के तौर पर नशे का यानी शराब का इस्तेमाल किया जाता है। तो बीइंग अ क्रिश्चियन मैंने इस बात को, इस बोझ को फ़ील करते हुए इस ज़रूरत को महसूस किया कि इस बात से, इस हकीकत से पर्दा उठाया जाए कि क्या वाकई वो जो एलिगेशंस हम क्रिश्चियंस के ऊपर लगाते हैं ये रवा है या नहीं, क्या वाकई कलाम ने हमें इजाज़त दी है। तो अपने तमाम तर मसीही भाइयों से भी और उन तमाम तर लोगों से जो हम पर इस बात के लिए तनकीद करते हैं और कहते हैं जी आपके मज़हब के अंदर तो ये चीज़ अलाउ है, तो कलाम खुदा में से बहुत सारे हवाला जात हैं जो मैं आपके सामने पेश कर सकती हूँ, लेकिन चंद आद मैं आपके सामने पेश करूँगी कलाम खुदा की रोशनी में। सबसे पहले इफसियों 5:18, जिसमें खुदा का बंदा कहता है कि शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है। आप तमाम तर लोग जो है खुदा के फजल से हिकमत दानिश से भरपूर हैं और इस बात से वाकिफ़ है कि शराब में मतवाले हो जाने से मुराद ये है कि जब इंसान शराब पीता है तो उसकी अक्ल जो है वो बंद हो जाती है, वो तमाम तर काम करता है जो वो करना नहीं चाहता, यानी अपनी अक्ल के इख्तियार से वो बंदा बाहर हो जाता है। तो खुदा का बंदा कहता है कि शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है, यानी आप वो तमाम तर काम करते हैं जो आप करना नहीं चाहते, बल्कि फिर आपका ख़ानदान, आपकी जो रिस्पेक्ट है वो मुतासिर होती है। दूसरा एक सॉलिड एविडेंस ये है कि यसाया 5:12 में लिखे हैं, इनके जश्न की महफिलों में बरबत और सतार और डफ और बीन और शराब है, लेकिन वो खुदा के काम और उसके हाथों का दिगरी पर गौर नहीं करते। कलाम खुदा यहाँ पर भी शराब पीने वालों की नफ़ी करता और कहता है कि ये जब भी खुशी करते हैं तो खुदावन की सताइश नहीं करते, बल्कि इनके जश्न जो है, महफिलें जो हैं वो बरबत, सितार और डफ, बीन सब कुछ होता है, लेकिन उसके साथ एक चीज़ और इंक्लूड होती है, वो है शराब। और ये खुदावन को इस कदर करायत है इस चीज़ से कि कलाम खुदा में लिखा है, अगर हम इस्तिस्ना की किताब उसका 21वां बाब और उसकी जो है 18वीं आयत को पढ़ें तो कलाम खुदा हमें बताता और सिखाता है कि अगर किसी आदमी का ज़िद्दी और गर्दनकश बेटा हो जो अपने बाप या माँ की इज़्ज़त जो बात ना मानता और उनकी तंबिया करने पर भी तो उसके माँ बाप उसे पकड़कर निकाल कर उस शहर के बुज़ुर्गों के पास जो उस जगह के फाटक पर ले जाए और वो उसके शहर के बुज़ुर्गों से अर्ज़ करें कि ये हमारा बेटा ज़िद्दी और गर्दनकश है और ये हमारी बात नहीं मानता और उड़ाओ और शराबी है। तो फिर आगे नतीजा में लिखा हुआ है कि जब ये तमाम तर बातें की जाएं तो फिर उसका रिज़ल्ट क्या हो। लिखा है कि तब उसके शहर के सब लोग उसे संगसार करें कि वो मर जाए। शरीयत इस बात की हमें तलकीन फरमाती है और इस बात के लिए हमें जो है मुशावरत फरमाती है कि अगर किसी का ज़िद्दी और गर्दनकश बेटा हो तो वो उनको जो है शहर के बुज़ुर्गों के पास ला कर उससे अर्ज़ करे कि ये बेटा हमारा ज़िद्दी भी है,
گردن کش بھی ہے، اڑاؤ بھی ہے اور شرابی بھی ہے. تو پھر وہ تمام تر بزرگ جو ہیں وہ مل کر کیا کریں، تمام تر لوگ اس لڑکے کو سنگسار کرے. سنگسار کرنا ایک ایسی پنشمنٹ ہے جس میں ہر بندہ، ہر فرد بشر اپنے ہاتھ کے اندر پتھر لیتا اور پھر پتھر مار مار کر اسے تب تک پتھر مارے جاتے ہیں جب تک کہ وہ بندہ مر نہ جائے. یعنی ایسی پنشمنٹ، ایسی سخت قانون خدا نے شرابی کے لیے بنایا ہے. تو کیا پاسبل ہے کہ خدا کہے اپنے کلام میں کہ آپ میری مقدس گھر کے اندر آپ لوگ اس چیز کو الاؤ کرو؟ ایون میں آپ تمام تر مسیحی بہن بھائیوں سے اس بات کو بتانا چاہوں گی کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ہر ایک مسیحی زندگی جو ہے وہ نجات پانا چاہتی ہے، اور ہمارا کلام جو ہے ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا، بتاتا، سکھاتا ہے کہ جتنے بھی مسیحی ہیں بینگ اے کرسچن، وہ جب ابدی زندگی کی بات کرتے ہیں تو ابدی زندگی یعنی آنے والی جو 1000 سالہ بادشاہی ہے اس کی وسعت کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. تو اس کی وسعت کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنے کے لیے ہمیں بہت ساری چیزوں کے لیے جو ہے وہ منع فرمایا گیا ہے. اگر ہم کرنتھیوں 6 باب اور اس کی 6 سے لے کر 10 آیت تک پڑھیں تو کلام خدا ہمیں بتاتا اور سکھاتا ہے کہ فریب نہ کھاؤ، حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے. یہاں پہ کھلے اور اعلانیہ طور پر خداوند کا کلام بیان کر رہا ہے کہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے، نہ بت پرست، نہ زناکار، نہ عیاش اور نہ لونڈے باز، نہ لالچی اور نہ شرابی، نہ گالی بکنے والا. یعنی جو بندہ شراب پیتا ہے وہ تو بادشاہی میں داخل ہی نہیں ہو سکتا. تو مسیحی زندگی جو ہے وہ ابدی بادشاہت کو حاصل کرنے کے لیے ہے، کیونکہ خدا کا کلمہ جو مجسم ہو کر جو ہے اس دنیا میں آیا، فضل و سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم سب نے جس کا ایسا جلال دیکھا جو باپ کے اکلوتے کا ہے. تو وہ جب اس دنیا سے ہمارا کفارہ دینے کے بعد صعود آسمان کر گئے ہیں تو اس وقت وہ کہہ کے گئے ہیں کہ تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام میں کیا لے؟ بپتسمہ لے. تو روح القدس انعام میں پاؤ گے. اور جب یہ بات کی گئی تو کہا گیا ہے اور بہت بڑا ایک وعدہ کیا گیا ہے کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی رہو. تو اس کے ساتھ رہنے کے لیے ہمیں ضرور ہے کہ جن باتوں سے ہمیں منع کیا گیا ہے، ایک راست باز کی زندگی کا بہت بڑا حصہ ہے کہ وہ روٹی توڑنے میں شریک ہو، تعلیم حاصل کرے، دعا کرے اور مقدسوں کے ساتھ رفاقت رکھے. ان چاروں کاموں میں کہیں پر بھی ذکر نہیں ہے کہ آپ شراب پئیں. اور جو لوگ میں کو شراب کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں ان کو بھی ایک چیز گوشت خوار کروانا چاہوں گی کہ میں اور شراب میں بہت فرق ہے. کبھی اگر خدا نے ممکن کیا تو بفضل ربی میں اس بات کو بھی آپ کے سامنے ایک ویڈیو ہی کے ذریعے پیش کروں گی کہ شراب کیا ہے اور میں کیا ہے. تو یقیناً ہمارے لیے حاصل کلام یہ ہے کہ بینگ اے کرسچن ہمیں نشے کی ایسی کوئی بھی چیز استعمال نہیں کرنی، کیونکہ کلام خدا واشگانہ الفاظ میں بیان کرتا ہے کہ نشہ باز خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا. تو شراب بھی ایک نشہ ہی ہے. تو میں تمام تر مسیحوں سے بھی، اپنے بہن بھائیوں سے اس بات کے لیے التماس کروں گی کہ خدارا غیر قوموں میں اپنا چال چلن درست رکھیں تاکہ لوگ آپ کو دیکھ کر آپ کے کلام کی بھی رسپیکٹ کریں، آپ کے معبود کو بھی رسپیکٹ دیں، اور ایون آگے سے کوئی ایسی بات کرنے سے پہلے وہ ایک بار ضرور سوچیں کہ نہیں ان کے کلام میں لکھا ہے تو یہ اپنے عمل سے اس بات کو ظاہر کرتے ہیں. تو یقیناً خداوند آپ سب کو اس کلام پر عمل کرنے کے لیے اور سچائی سے واقف ہو، تو کلام مقدس میں لکھا ہے سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. تو یقیناً آپ سب آزادی پائیں اور کثرت سے پائیں. خداوند آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل آف